मेरे दोस्तों, कुछ दिन पहले आपको मालूम होगा कि आफताब इकबाल को दुबई एयरपोर्ट पर डिटेन किया गया था और मालूमात हासिल करने में पता चला था कि वो डिटेंशन दुबई हुकाम की तरफ से नहीं बल्कि पाकिस्तानी हुकाम की तरफ से थी। आज मैं आपको बताता हूं कि उस डिटेंशन की वजह क्या बनी थी। वजह कुछ ऐसी बनी थी कि जब आफताब इकबाल यूके के दौरे के बाद वापस आ रहे थे, जो कि बड़ा कामयाब दौरा था, जिसमें आफताब इकबाल ने मुस्तकबिल में कई प्रोजेक्ट का अनाउंसमेंट भी की थी, जिसमें अपने यूट्यूब के प्रोग्राम खबरहार की यूके में रिकॉर्डिंग, चंद फिल्मों की अनाउंसमेंट वगैरह वगैरह थी। मगर एक वीडियो क्लिप जिसकी वजह से पाकिस्तानी एजेंसियों के कान खड़े हो गए। अब ऐसा क्या था इस वीडियो में, ये तो आप देख कर ही बताइएगा कि आफताब इकबाल ने क्या ऐसी गुस्ताखी कर दी थी कि इनको दुबई एयरपोर्ट पर ही रोकना पड़ा, या फिर कह सकते हैं कि दुबई एयरपोर्ट पर इनको डराया धमकाया गया। आप पहले वीडियो देखें। तो कैदी नंबर 804 भाईजान यहाँ बसता है, यहाँ ठीक है। और इसने हमेशा कैदी नहीं रहना। डिस्कशन किस तरह होती है? एक सवाल आया, मैं जाती तौर पर समझता हूँ भाईजान के। जी दोस्तों, आपने वीडियो देखी जिसमें आफताब इकबाल कहता है कि कैदी नंबर 804 यहाँ रहता है, यानी दिल में, और उसने हमेशा कैदी नहीं रहना है। यह है वो जुर्म जो आफताब इकबाल ने किया, जिसकी पादाश में आफताब इकबाल को दुबई एयरपोर्ट पे डराया धमकाया गया और काफी देर वहां पर रोका गया। यानी आप ये देखें कि सिर्फ मुर्शद से दिल में मोहब्बत रखना ही अब जुर्म ठहरा। यानी अब आफताब इकबाल कोई भी बात खान के हक में नहीं कह रहा, ना ही किसी किस्म का सियासी प्रोग्राम कर रहा है। लेकिन अगर वो दिल से इमरान खान को चाहता है और वो बात ये किसी अपनी जाती महफिल में कहता है, तो इसकी पादाश में भी इसको सख्ती बर्दाश्त करनी पड़ेगी। ये पढ़ो फिर एक और डोनट। आफताब इकबाल इस मुल्क का सरमाया है, जिसने इंफोटेनमेंट जैसी इंडस्ट्री का आगाज किया और आज इसी की तवज्जुह से हजारों कॉमेडियंस इज्जत की रोटी टीवी पर प्रोग्राम करके कमा रहे हैं। आफताब इकबाल पायनियर है इन प्रोग्राम का, और उसने अपने प्रोग्राम के जरिए इन हलकों को जवाब भी दे दिया जिन्होंने इनको डराया धमकाया था। अब इस वीडियो क्लिप में देखें कितने प्यारे अंदाज से उन तमाम हलकों से जिनसे उनको शिकायत है अपनी बात भी कह दी और उनको हिदायत की तलकीन भी कर दी कि जल्द या बदेर इंशाअल्लाह इंसाफ हो के रहेगा। आप ये वीडियो देखें। ਐਵੇਂ ਤੂੰ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਥੋਂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਆ ਤਦੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੋਕੜਾ ਪਿਆ ਖੜਾ ਹੈ। ऐसे ही होता है जब आप गुनाह करते हैं ना, जब किसी का दिल दुखाते हैं, किसी बेकसूर को तहतेग करते हैं, तो फिर यही अंजाम होता है। ਆਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਫੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ? हाँ, हो सकती है, क्यों नहीं। ਕਿਵੇਂ? ये जिन जिन को तुमने मारा है ना, ਹਾਂ, उन सब से माफी मांग लो। अगर वो तुम्हें माफ कर देते हैं तो ठीक ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਵਾਂ? है। ये मारने से पहले सोचना था। मेरी एक गुजारिश है सर, हाँ जी, हुक्म। हमने जो किया है मजबूरी में किया है, हमें माफी मिल जाएगी। कौन सी मजबूरी? सर इसका हुक्म था, हम क्या करते। अरे मौज करो, उस वक्त तुम खुदा का हुक्म भूल गए और ये हुक्म तुम्हें याद रहा। सारा भी ही अंजाम उसी वाल। यकीनन जिस जिसने इस गुनाह में एक कदम भी बढ़ाया है उसको ओ हो। और तुम्हें पता है रोजे महशर कितना तवील होता है? 50,000 साल का एक दिन है, हिसाब किताब का दिन। जिसने किसी चूंटी को भी नाजायज मारा है ना, वो हिसाब किताब देता रहेगा। और जिसने इंसान को मारा, तुमने तो हम सब के सामने बस्तियां उजाड़ी हुई हैं, घरों को आग लगाई हुई है। वो शरीफ आदमी जिसके हाथ काटे हुए हैं, ਮੈਂ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਇਹਨੂੰ ਮਨਾਵਣ ਦੀ, ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਹੀ नहीं। एडा मनहूस है। ਐਵੇਂ ਠਾਕਰੇ ਸਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ। बेअसूली की बात ना मैं पहले मानता था ना अब मानता हूँ। इसके लिए मेरे हाथ तो क्या, मैं अपनी जान भी दे सकता हूँ। कमाल है ठाकुर साहब, कमाल की बात की आपने, बेहतरीन। अच्छा जी, आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो क्लिप देखें, फिर इस पर बात करते हैं। इंतजार में आते हैं, सब भूल जाते हैं। ये हमारा जो ड्रामा था 2 दिन पहले बिलावल हाउस जाता था, बुख्तावर और बितावल हमें 2 दिन पहले रिकॉर्डिंग मुकम्मल करता था पीटीवी। 1 दिन पहले उनके बच्चे देखते थे बिलावल वगैरह कि जी वो प्राइम मिनिस्टर साहबा के बच्चे हैं, बेनज़ीर साहबा के। अगले दिन स्कूल में बताते थे कि सुबह कल हमून जादूगर ये करेगा, कल जकोटा ये करेगा। वो कह सकते थे। आपके हमारे बच्चे 1 दिन बाद में देखते थे। उन्होंने बड़ा दावे किए थे ड्रामा कंटिन्यू करेंगे। अब बरसों इक़्तिदार हैं उनके वाले। देखा दोस्तों, ये है हमारे मुल्क का एलीट प्रोमैक्स तबका। वैसे हमारे मुल्क में 2 तरह के तबके हैं, एक हुक्मरान तबका, दूसरा अवाम। हुक्मरान तबका अपने और अपने बच्चों के लिए हर वो चीज या सहूलतें मुहैया करते हैं जो अवाम को नहीं मिल सकती, या फिर पहले उनके बच्चों या इन्हें मिलती है और बची कुची अवाम के पास जाती है।
جس کی کلاسک اگزامپل یہ اینک والا جن ہے، جس میں خود ہامون جادوگر کہتا ہوا پایا گیا ایک انٹرویو میں کہ اینک والا جن 2 دن پہلے بلاول ہاؤس میں دکھایا جاتا تھا، بلاول اور بختاور وغیرہ کو، اس کے 2 دن بعد یہ پی ٹی وی پر چلتا تھا۔ یعنی تمہارے بچوں کی حیثیت بھی ان کے بچوں کے برابر نہیں تے تسی کیڑی کھیت دی مولی ہو۔ یعنی سوچے ذرا پاکستانی قوم کی اوقات، ان کے بچے بھی تمہارے بچوں سے افضل ہیں۔ ویسے ان بچوں میں ہم بھی شامل ہیں، کیونکہ ہم بھی بڑی بے چینی سے انتظار کیا کرتے تھے، اور وہ اینک والا جن جس میں ڈھیروں اشتہارات ہوتے تھے، وہ بڑی بے صبری سے اشتہارات سمیت دیکھنا پڑتے تھے، مگر وہاں ایک بادشاہ معظم کے بچے اپنے ڈرائنگ روم میں بڑے مزے سے بغیر اشتہارات کے 2 دن پہلے پورا ڈرامہ بڑے مزے سے دیکھتے تھے۔ ویسے ایک اور لعنت ہے اس سسٹم پہ، لیکن لعنت بھیجنے کے بعد یہ ویڈیو ضرور دیکھیں، جس میں آپ کو احساس ہوگا کہ آپ کے بچے کم از کم ان کے بچوں سے کچھ بہتر درجے پر ہیں۔ اب آپ یہ ویڈیو دیکھیں جس میں آصف علی زرداری کا بھائیوں سے بڑھ کر دوست ذوالفقار علی مرزا صدر زرداری کے متعلق کیا بات کر رہا ہے۔ دیکھیں یہی وجہ ہے کہ آصف زرداری جس کو نماز تک نہیں پڑھنے آتی، وہ تکلیف کر کے بیماری کے باوجود عمرے پہ گئے تھے، آپ کو یاد ہوگا۔ نماز تک پڑھنی نہیں آئی تھی سے کیا مراد ہے سر؟ یہ تو بہت بڑا آپ نے بریکنگ نیوز دی ہے کہ آصف علی زرداری کو نماز نہیں اگر آتی۔ میں جھوٹ بول رہا ہوں تو میں چیلنج کرتا ہوں آصف زرداری یا پاکستان پیپلز پارٹی مجھے کورٹ میں لے جائے۔ نماز پڑھنی نہیں آتی؟ نہیں آتی نماز پڑھنے۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر، آپ اس سے پوچھ لیں کہ عشاء میں کتنی رکعتیں ہوتی ہیں۔ جس کو رکعتیں نہیں پڑھنے پتا وہ نماز کا پڑھتا ہوگا۔ ایک وہ مطلب ہے بالکل ہی ایک گندا، ایک غلیظ قسم کا انسان ہے۔ آپ کے دوست ہیں۔ اب یہ بات کوئی ان کا سیاسی مخالف یا دشمن کرتا تو شاید سمجھ آتی کہ دشمن کیا کہہ رہا ہے، لیکن یہ تو ان کے گھر کا بندہ ہے جو ان کے گھر کی باتیں کھول رہا ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر کے متعلق۔ یعنی جس ملک کی بنیاد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے، اس ملک کے صدر کو نماز تک پڑھنی نہیں آتی۔ پاکستان کی معروف لیجنڈری اداکارہ ہیں، ان کی باتیں سنیں، پھر اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ I am part of this country, so of course. How does it affect you? The politics of Pakistan, اتنی جو volatile politics ہوتی ہے، کیسے؟ شاہزاد نے بڑی اچھی بات کی تھی، اور مجھے لگتا ہے جیسے پہلے آپ کے پاس اتنی لبرٹی تھی کہ آپ کھل کے کوئی بات کر سکتے تھے۔ دنیا میں یہ اصول ہے کہ اگر آپ کو کسی بات سے اختلاف ہے، آپ اس کا احتجاج پرامن طریقے سے کر سکتے ہیں۔ وہ ہمارے ملک میں اس کی اجازت نہیں رہی۔ مجھے لگتا ہے جیسے گنڈا راج بہت زیادہ ہو گیا ہے کہ اگر ہم اپنے حق کے لیے آواز بھی اٹھانا چاہتے ہیں، جو کہ ہمارا حق ہے، پر ہمیں اس کی اجازت نہیں ہے۔ So that makes me sad. جی تو دوستو، آپ نے ویڈیو دیکھی صبا قمر کس طرح سے آج کے حالات کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی ہیں کہ آج پاکستان میں غنڈہ راج ہے، یعنی جس کی لاٹھی اسی کی بھینس۔ ویسے فنکار ہمیشہ غیر سیاسی ہی رہنا پسند کرتے ہیں، لیکن آج کے جتنے تکلیف دہ نظام سے ہم سب گزر رہے ہیں، ان فنکاروں کی بھی چیخیں نکل گئی ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہی بات آج صبا قمر ٹی وی پر بیٹھ کر کر رہی ہیں کہ آج پاکستان میں غنڈہ راج ہے، اور یہی بات پی ٹی آئی کے فالوورز یا عمران خان کے چاہنے والے اور آج ہر پاکستانی سوشل میڈیا پر کہتا نظر آتا ہے کہ پاکستان میں غنڈہ راج ہے۔ اور آپ کو تھوڑے دن پہلے ہی وسیم عباس کی ایک بڑی دردناک ویڈیو کلپ دیکھنے کو ملی ہوگی، جس میں وہ کہتا ہے کہ ہمارے ہاتھ میں اب کیا ہے، ہمارے ہاتھ میں تو ایک ہمارا ووٹ تک نہیں ہے، ووٹ ہم کسی اور کو ڈالتے ہیں اور صبح دیکھتے ہیں تو کسی اور کے نام سے نکلتا ہے۔ میرے خیال ہے زیادتی، ظلم اور بربریت کی انتہا کے بعد اس کے اختتام کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اور انشاءاللہ یہ وقت بھی بہت جلد آنے والا ہے۔ پھر انشاءاللہ بات ہوگی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ ویڈیوز اگر پسند آ رہی ہیں تو پلیز لائک، شیئر اور ریپوسٹ ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ساتھ اکاؤنٹ کو فالو ضرور کریں۔ پھر انشاءاللہ بات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔